अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। बेटा, हम आपकी इस्लामियात लाजमी की बुक में से अकीदा रसालत पढ़ रहे हैं। ये पेज नंबर 14 से 17 तक है। इसके 5 शॉर्ट क्वेश्चन थे जो कि हमने इससे पहले लेक्चर में किए थे, और इसके 2 लॉन्ग क्वेश्चन हैं। तो आज हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन करते हैं। तो आइए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, रसालत की खुसूसियात तहरीर करें। यहाँ रसालत की खुसूसियात से मुराद रसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात हैं। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। रसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात मुंदरजा झैल हैं। नंबर 1, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम किसी खास कौम या कबीले की तरफ मबूस किए गए। मबूस होता है उनको नबूवत देकर भेजना, यानी किसी खास कौम या कबीले की तरफ पहले अंबिया कराम अल्लाह ताला भेजते रहे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तियाज ये है कि आपको क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए नबी बनाकर भेजा गया है, क्योंकि आपके बाद नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया है, कोई और नबी नहीं आएगा। काफतन लिन्नास, आपको तमाम लोगों के लिए, तमाम कायनात के लोगों के लिए आखिरी पैगंबर बनाकर भेजा गया है। नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इम्तियाज और खसूसियत अता की गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की शरीयतें मनसूख हो गई हैं। मनसूख होने से मुराद है कि उन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम पर जो अहकामात आए थे, अब उन पर अमल नहीं करना, उनको गलत करार नहीं दिया गया, बल्कि मनसूख किया गया है कि अब वो वाजिबुल अतायत नहीं है। अब सिर्फ शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वाजिबुल अतात है, यानी अब अतात किसकी करनी है? उस शरीयत की जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है, वमा आताकुमुर रसूलु फखुजूहु, जो तुम्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं उसे ले लो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, और जिससे मना कर रहे हैं उनसे रुक जाओ। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह के दीन की तकमील कर दी गई, यानी दीन मुकम्मल कर दिया गया। अरशाद बारी ताला है सूरतुल माइदा की आयत नंबर 3, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम निमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीनन। तर्जुमा, आज के दिन मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी, और तुम्हारे लिए इस्लाम बतौर दीन पसंद कर लिया। यानी अल्लाह ने अपनी नेमत मुकम्मल कैसे की? इस्लाम को हम पर लाजिम करके और इस्लाम को बतौर दीन पसंद फरमाकर। नंबर 4, साबका अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम पर जो किताबें और सहाइफ नाज़िल हुए, अब उनकी तालीमात बिल्कुल मिट चुकी हैं या अपनी असली हालत में नहीं हैं। साबका मीन जो पहले गुजरे हुए अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम हैं। सहाइफ, सहाइफ सहीफा की जमा है। ये वो किताबें हैं जो अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम पर नाज़िल फरमाई। जब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो तमाम सहाइफ और तमाम किताबों की तालीमात मनसूख हो गई, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। इसकी वजह क्या है? क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, बेशक हमने ही ये जिक्र यानी नसीहत नाज़िल फरमाई है और हम ही इसके मुहाफिज हैं। यानी कुरान करीम की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने लिया है, लिहाजा इसमें कोई भी तब्दीली क़यामत तक मुमकिन ही नहीं है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, जो हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 2, अकीदा खत्म नबूवत पर रोशनी डालें। यानी इस्लाम में
عقیدہ ختم نبوت کیا ہے اس کے بارے میں نوٹ لکھیں۔ آنسر ہے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت اور رسالت کے سلسلے کو ختم قرار دیا، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے جو نبوت کا سلسلہ شروع ہوا تھا وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا ہے۔ اب قیامت تک کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا، لہذا قیامت تک قرآن کریم اور سنت نبی کی پیروی کرنا لازمی ہے۔ ختم نبوت کا مطلب ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 40، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ اب دیکھتے ہیں اس کا ترجمہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ، لیکن وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، یعنی نبوت کا سلسلہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد احادیث میں اپنے خاتم النبیین ہونے کا اعلان فرمایا، متعدد میں بہت سی، اور امت کو یہ بتایا کہ اب میرے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جامعہ ترمذی کی حدیث نمبر 2219، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ آیات و احادیث کی روشنی میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور ان کے بعد امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے کہ اب قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا۔ اجماع ہوتا ہے کہ کوئی ایسا مسئلہ جس کے بارے میں تمام علماء کرام متفق ہوں، تو ان سب کا کس بات پر اجماع ہے کہ قیامت تک اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ ختم نبوت پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جن لوگوں نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا، آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبوت کے ان جھوٹے دعوے داروں کے خلاف جہاد کیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں تو مدعان نبوت بھی اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے جھوٹی نبوت کا اعلان کیا تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے خلاف جہاد کیا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اب دنیا میں کوئی اور پیغمبر آ ہی نہیں سکتا۔ یہ تھا ہمارا سیکنڈ ٹاپک۔ اب ہمارا تھرڈ ٹاپک ہوگا ملائکہ، آسمانی کتب اور آخرت پر ایمان۔ اللہ حافظ۔